वालेकुम सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube यानी सच डिजिटल का ये चैनल। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप सच के साथ जुड़े हैं। हमारी कोशिश होती है आप सबको आगाह रखा जाए, बेखबर नहीं बल्कि बाखबर रखा जाए। सबसे पहले बात करेंगे इस वक्त मज़ामत की कुछ कार्रवाइयाँ हुई हैं, वो भी इस व्लॉग का हिस्सा होंगी। इसराइल के एक शहर में फायरिंग भी हुई है जिसमें एक शख्स की हलाकत और दर्जनों जख्मी हैं। दीगर बहुत सारी खबरें हैं जो हम इस व्लॉग में शामिल करेंगे, लेकिन सबसे पहले शुरुआत करते हैं। इस वक्त आपको बताते चलें ख़ासकर कि इस वक्त इसराइल ने यानी शाम के मुख्तलिफ बहरी बेड़े जो है उन पर हमला किया है, जिसमें तकरीबन उनका ये कहना है यानी इसराइली मीडिया ये कहती है कि तकरीबन 15 बहरी जहाज़ जो लंगरअंदाज थे उनको निशाना बनाया है। इसी तरह वो कहते हैं कि अल-अलाज़किया की बंदरगाह भी वहाँ पर भी उन्होंने धमाका किया है। फुटेज में उन्होंने जारी की हैं। बहरी जहाज़ों बंदरगाह के कुछ हिस्सों को शदीद नुकसान पहुँचा है। काबिज़ इसराइली फ़ौज ने यह भी कहा कि उसके जंगी तैयारों ने शाम में तकरीबन 350 लेकिन मेरे पास जो खबर है उसके तकरीबन 500 के करीब बड़े हमले किए हैं। कोशिश ये की जा रही कि शाम को मफलूज कर दिया जाए, असलहे से साफ़ कर दिया जाए। बहाना तो ये है कि किसी मुजाहिदीन के हाथ ये असलहा ना लगे जिनको वो टेररिस्ट कहते हैं, लेकिन असल चीज़ यही है कि उनके लिए हमवार हो, ग्रेटर इसराइल की राह हमवार हो। मैं आपको बताता चलूँ कि ये चीज़ें जो हैं ये आसान नहीं होंगी। आने वाले दिनों के लिए बड़ा ख़तरा इनके लिए होगा। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास में गज़ा में फ़ौरी मशरूर जंगबंदी की करारदाद मंजूर कर ली, जिसमें तमाम यरगमालियों की फ़ौरी रिहाई भी शामिल है। बरतानिया ख़बर रसा इदारे के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने कसरत राय से गज़ा में फ़ौरी गैर मशरूर जंगबंदी की करारदाद मंजूर कर ली। इस करारदाद में तमाम यरगमालियों की फ़ौरी और गैर मशरूत रिहाई पर का यानी भी मुतालबा किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक बुध के रोज़ गज़ा जंगबंदी जो करारदाद है उसको मंजूर कर लिया गया। 193 रुकन जो मेंबर थे उनमें से 158 ने वोट दिए। अमेरिका, इसराइल और दीगर 7 मुल्कों ने करारदाद के खिलाफ वोट दिया, जबकि 13 गैर हाजिर रहे। अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन ममालिक के दर्जनों नुमाइंदों ने वोटिंग से कबल असम्बली से खिताब करते हुए फ़लस्तीनियों की हिमायत की। अक़वाम मुत्तहिदा में स्लोवेनिया के सफ़ीर सैमुअल ज़बोगर ने कहा कि गज़ा का अब कोई वजूद नहीं है, यह तबाह हो गया है। अलजायर के अक़वाम मुत्तहिदा के नायब सफ़ीर नसीम गावनी ने कहा कि फ़लस्तीन आलमी के सामने खामोशी और नाकामी की कीमत भारी है और ये कल यानी कुल ये भारी होगी और यानी कल ये मज़ीद भारी होगी। रिपीट और ये कल मज़ीद भारी होगा। अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन के सफ़ीर रियाज़ मंसूर ने गुज़िश्ता हफ़्ते ख़ुसूसी इजलास में पहले दिन बहस के दौरान कहा था कि आज गज़ा जो है फ़लस्तीन का ज़ख्मी दिल बन चुका है। एक तरफ तो ये सिचुएशन है, दूसरी तरफ आपको बताते चलें कि इस वक्त प्रेस टीवी ने बताया कि गज़ा यानी इसराइली नस्ल कुशी की इस जंग के दौरान जिसमें तकरीबन 44,800 अफराद शहीद हो चुके हैं, दर्जनों लापता हैं, कई लाखों लोग जो हैं वो ज़ख्मी हैं, लेकिन उसके बावजूद फ़लस्तीनी मज़ाहमती ग्रुप तिल अबब के हुकूमत के ख़िलाफ़ अपनी कार्रवाइयों में कमी नहीं बल्कि तेज़ी ला चुकी है। अल-अक़साम ब्रिगेड ने शुमाली गज़ा की जबालिया कैम्प में वाक़े अल-खिलाफ़ा के इलाके में एक इसराइली फ़ौजी गाड़ी को शवाज़ धमाका खेज़ आलात से निशाना बनाया और उसे तबाह कर दिया। मकबूजा मगरबी किनारे के शहर तुबास में इसराइली फ़ौज के साथ शदीद झड़पें हुई हैं, जिसमें जो है असलहा और धमाका खेज़ मवाद इस्तेमाल किया गया। तुबास में इसराइली फ़ौजियों और उनकी फ़ौजी गाड़ियों को निशाना बनाते हुए धमाका खेज़ मवाद इस्तेमाल हुआ। शुमाली गज़ा की जबालिया कैम्प के करीब तैनात इसराइली फ़ौजियों के एक इज्तिमा पर 60 मिलीमीटर मर्डर गोलों से बारिश की गई, जिसमें मुतअद्दिद इसराइली फ़ौजी ज़ख्मी हुए। शुमाली गज़ा के इलाक़ी सफ़ातवी में अल-फूज़ मस्जिद के करीब दाखिल होने वाले इसराइली फ़ौजी और उनकी फ़ौजी गाड़ियों पर हमला हुआ, जिसके बाद कई गाड़ियाँ जो है तबाह हुई, कुछ जलकर खाकसर हुई, जिनके अंदर अमला भी जलकर भस्म हो गया। इसराइली फ़ौजी चौकियों पर रॉकेट हमले हुए हैं। गज़ा के मशरक़ में इसराइली फ़ौजी इज्तिमा पर 160 मिलीमीटर रॉकेट दागे गए हैं।
جرمنی میں اسرائیل کے مخالف اقدامات پر مجبور ہو گیا ہے۔ جرمنی میں فرینکفرٹ بک فیئر میں منصوبہ بند اسرائیلی جرمنی مشترکہ پویلین کی منسوخی کا اعلان کیا گیا ہے، جو اصل میں اسرائیل جرمن سفارتی تعلقات کی 60ویں سالگرہ کی یادگار کے طور پر ڈیزائن کیا گیا تھا۔ اس فیصلے کا اعلان جرمنی کی وزارت خارجہ کی 60ویں سالگرہ کوارڈینیٹر جو ہے پوئل پوراک نے مختصر پیغام کے ذریعے یہ بات کی کہ اس کو منسوخ کیا گیا، لیکن اس کی وضاحت نہیں کی جس کے بعد جو ہے اسرائیل کے وزارت خارجہ اور دیگر حکام نے اس کو کافی برا منایا ہے۔ اب میں نے جو ہمیشہ یہ بات کی کہ دنیا بھر میں جو تحریکیں اٹھ کھڑی ہوئی اور خاص کر جو بات کر رہے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی صاحب اس سارے معاملے میں عوام نے وہاں کے لوگوں کو جس طریقے سے مجبور کیا، یعنی حکومت اراکین کو، وہ آپ کے سامنے ہے۔ ایران حالیہ برسوں میں حزب اللہ اور فلسطین آزادی کی قوتوں کی جغرافیائی انحصار سے آزادی کو بڑھانے کے لیے کام کیا ہے۔ ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب IRGC کے کمانڈر میجر جنرل حسین سلامی نے تصدیق کی اور اس بات پر زور دیا کہ یہ دونوں گروپ ابھی بڑی حد تک خود انحصار ہیں۔ جمعرات کو IRGC کی جو کئی کمانڈرز اس میں شامل تھے ان سے ملاقات کی۔ سلامی نے کہا کہ مزاحمتی محاذ کے مدد فراہم کرنے کے راستے کھلے ہیں اور شام تک محدود نہیں ہیں، اور یہ بھی انہوں نے ذکر کیا کہ مغربی ایشیائی ممالک کی صورتحال بدل سکتی ہے۔ شام کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے انہوں نے انکشاف کیا کہ ایران حالیہ مہینوں میں شدت پسندوں کی نقل و حرکت سے آگاہ تھا اور ممکنہ حملے کے محاذوں کی نشاندہی بھی کی۔ سلامی کے مطابق تہران نے اس معاملے پر شام کے متعلقہ فوجی اور سیاسی حکام کو اطلاع دی تھی، لیکن شامی فوجی کی قیادت تبدیلی یا جنگ میں شامل ہونے کے لیے کوئی خواہش ظاہر نہیں کی۔ ان نے سوال کیا کہ کچھ لوگ توقع کرتے ہیں کہ IRGC شامی فوج کی جگہ لے، لیکن کیا یہ منطقی ہے کہ ہم دوسرے ملک میں جنگ لڑیں جبکہ اس ملک کی فوج خاموش تماشائی بنی رہی؟ انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ IRGC کے جوان شام کے میدان جنگ کو چھوڑنے والے آخری فوجی تھے اور جو آخری سپاہی وہاں سے گیا وہ IRG سے تعلق رکھتا تھا۔ مزید کہا کہ شام کے تمام راستے بند ہو چکے ہیں۔ IRGC کے کمانڈ نے اس بات کو بھی اجاگر کیا کہ شام واحد ملک نہیں جس کے ذریعے یہ راستے کھلتے ہیں۔ راستے بہت سارے ہیں اور بہت سارے ایسے راستے ہیں جس کی طرف آپ کو لے کے جائیں گے۔ دوسرے آپ کو بتاتے چلے کہ یروشلم میں حملہ ہوا ہے اور حملے میں تقریباً ایک بچے کی ہلاکت ہوئی۔ اسرائیلی میڈیا اس کو کوٹ کر رہا ہے اور ساتھ ساتھ متعدد کہا جاتا ہے کہ بلٹس بس پر لگے جس میں کئی خواتین اور دیگر لوگ جو ہیں وہ زخمی ہوئے، کچھ کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے اور اس حملے میں جو ہے ان کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ بچے کی موقع پر ڈیتھ ہو چکی ہے۔ یہ اس وقت اسرائیلی میڈیا اس خبر کو کوٹ کر رہا ہے اور ہم آپ کے سامنے یروشلم سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ دوسرے نے آپ کو بتاتے چلے کہ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن جمعرات کی شام حکومت کی سقوط کے بعد فوری مذاکرات کے لیے اردن پہنچے ہیں، لیکن بلنکن اردنی وزیر خارجہ ایمن صفدی اور شاہ عبداللہ سے ملاقات کریں گے تاکہ شام کی حکومت کے اچانک خاتمے سے پیدا ہونے والے علاقائی اور بین الاقوامی خدشات پر تبادلہ خیال کیا جا سکے۔ مذاکرات کا محور شام میں ایک ذمہ دار اور نمائندہ حکومت کی قیادت میں تبدیلی کے لیے امریکی حمایت ہوگا۔ بلنکن نے شام کی تبدیلی اور نئے قیادت کے لیے 4 اہم اصول پیش کیے۔ اقلیتوں کے حقوق کے لیے 4 اہم جو ہے یعنی مکمل احترام کرنے کے وعدے، ضروریات مندوں کو انسانی امداد کی فراہمی کی سہولت، شام کو دہشت گردی کی بنیاد یا اپنے پڑوسیوں کے لیے خطرہ بننے سے روکنا اور کسی بھی کیمیائی یا حیاتیاتی ہتھیاروں کے ذخائر کو محفوظ بنانا اور انہیں محفوظ طریقے سے سلف کرنا۔ آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آگے کیا کیا سچویشن ہوگی، لیکن بہرحال ہم نے آپ کے سامنے پوری تصویر مڈل ایسٹ کی رکھی۔ اب تک اتنی بہت سارا خیال رکھیے، بہت شکریہ۔